बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। लिंता की कहानियाँ, लिंता वाइस चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। लिंता वाइस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आप सबके लिए मरी का एक सच्चा वाक़या लेकर आई हूँ। मरी वो खौफनाक साया, एक ऐसे घराने की लड़की की कहानी। अर्जा और शाजिम, इनका रिश्ता हो चुका था और अनकरीब 2 माह के बाद इनकी शादी तय पाई थी। इसी खुशी में अर्जा के सारे कज़न्स और तमाम फैमिली आउटिंग के लिए मरी का प्रोग्राम बना बैठे और मरी जाते नहायत ही खौफनाक वाक़या वो साया। शाजिम अर्जा को बहुत लाइक करते और रिश्ता हुआ, जबकि अर्जा का कज़न साहिल जो अर्जा को हासिल करना चाहते थे बहुत लाइक करते थे। अर्जा की मामी मामू अर्जा को अपनी बहू बनाना चाहते थे, मगर अर्जा का रिश्ता शाजिम से हो गया। वाक़या नहायत ही खौफनाक। मरी का वो वाक़या क्या मोड़ इख्तियार करेगा, आइए वाक़ये का आगाज़ करते हैं। मेरा नाम अर्जा है। आज से चंद साल पहले का ये वाक़या है। इस वाक़ये को ना ही मेरे घर वाले और ना मैं अब याद करना चाहते। जब भी याद करो दिल बहुत ज़्यादा खौफज़दा होता है। मेरे घर में मेरे प्यारे से बाबा और मामा जो मुझसे बहुत मोहब्बत करते और मेरे प्यारे भाई भाभी रहते। हमारा घर बहुत खुशहाल घराना था। रिश्ता हो चुका था मेरा 2 साल पहले शाजिम से। शाजिम की अव्वलिन ख्वाहिश थी कि वो अर्जा से ही शादी करेंगे। एक साथ यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल की और शाजिम ने रिश्ता भेजा और अब अनकरीब तारीखें हो चुकी थी। 2 माह के बाद शादी तय पाई थी। शाजिम पहले ही बता चुके थे कि मम्मी इस रिश्ते को राज़ी नहीं थी। उन्होंने अपने बेटे शाजिम की ख्वाहिश के खातिर इस रिश्ते को किया और वो बताते कि मम्मी ज़रा मिजाज में गर्म है। इस बात को अब मैं भी समझने लगी थी। रिश्ता हो चुका था, शादी की तैयारियां हो चुकी थी, जबकि मेरे मामू और मामी बहुत चाहते थे, उनकी ख्वाहिश थी कि वो अर्जा को अपनी बहू बनाए। उनके बेटे साहिल जो बहुत लाइक करते थे और वो हमेशा अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाते थे, मगर रिश्ता शाजिम से हो गया। सारे कज़न्स यही कहते कि साहिल भाई सच्ची मोहब्बत करते हैं अर्जा, वो तुम्हें बहुत लाइक करते हैं, मगर शाजिम पसंद करते थे। रिश्ता हो गया था और अब तो अनकरीब शादी की तारीखें हो गई थी। शाजिम के घर में शाजिम की मम्मी और डैड रहते और उनके बड़े भाई। उनका बहुत बड़ा बिजनेस था, वो ज़्यादातर अपने बिजनेस में बिजी रहते। आंटी की ख्वाहिश थी कि वो अपने बड़े बेटे के लिए भी लड़की देखें ताकि वो शाजिम के साथ उनकी भी शादी करवा दें, मगर वो मना कर चुके थे कि अभी शादी नहीं करना चाहते। इस तरह शाजिम का रिश्ता हो गया और अनकरीब अब 2 माह के बाद शादी थी। शादी तय हो चुकी थी और शादी की तैयारियां हो रही। मामी और मामू ने इनवाइट किया था, दावत रखी थी। उस दिन भैया और भाभी को भी कहीं जाना था, उन्होंने माजरत की मामा के साथ। और मैं जब वहाँ पहुँची, मामी इतना खुश हो रही थी। जब सलाम दुआ हुई, हम सब बैठे, इतना खुश हो के प्यार किया उन्होंने, सर पर हाथ रखा। अर्जा आई है मेरी प्यारी बेटी, अब तो 2 माह बाद शादी हो जाएगी और अब अर्जा अब कम आया करोगी। मामी ऐसी बात नहीं है, मैं हमेशा आती थी, हमेशा आऊँगी, मेरी प्यारी सी मामी। और मैं उन्हें प्यार करने लगी। उन्होंने इतने अच्छे अच्छे खाने बताए कि मैंने सब तैयार किए। बहुत अच्छा लग रहा था, हम सब बातें कर रहे थे जब मामी ने कहा अर्जा पैकिंग हो गई सारी, आउटिंग पर मरी जाना है। मामी सब कुछ तैयार है, मुझे पता है परसों हम सबको जाना है। सारे कज़न्स ने प्लान किया था अर्जा को सरप्राइज़ के लिए, आउटिंग पे जाएंगे फिर तुम्हारी शादी हो जाएगी। और इस तरह सभी खुश हैं। सारा किचन मैंने समेटा। खाना वगैरह लगाने के बाद चाय बना रही थी जब मामी बिजी थी बातों में। जब साहिल आए, उन्होंने बहुत मुबारकबाद दी। खैर मुबारक, खुश रहें आप, अब आपकी शादी होने वाली है। वो हमेशा अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाते थे, मगर मैं इनकार कर चुकी थी। उस दिन भी आपने मुझे इनकार ही किया था। उससे पहले जब बात हुई तब भी आपने मामा को इनकार किया। रिश्ते आसमानों पर बनते हैं। शाजिम से रिश्ता हो गया, आपको बहुत अच्छी लड़की मिल जाएगी। मुझे अब कोई लड़की नहीं मिलेगी। जो लड़की थी वो अर्जा थी, वाकई वो बहुत लाइक करते थे, सारे कज़न्स कहते थे, लेकिन मैं उन्हें मना कर चुकी थी। मम्मी को साफ बता चुकी थी शाजिम से शादी होने वाली थी और इस तरह वो बताते रहे हमेशा, लेकिन उनका कभी यकीन ना किया। रिश्ते आसमानों पर बनते हैं, हमेशा यही बात कही। और फिर सारी तैयारियां आउटिंग की हो रही थी, सारे कज़न्स फ़ोन पर बातें हो रही थी। वहाँ मैंने भी कॉल पर बात की। मेरे कज़न्स सब खुश हो रहे थे कि आउटिंग पर जाएंगे। जब हम लोग फिर घर पहुँचे, उसके बाद हमें तैयारी करनी थी। फिर परसों वो दिन आ ही गया जब हमें आउटिंग पर जाना था। बहुत अच्छा लग रहा था जब सारे कज़न्स आए, सब ने पैकिंग वगैरह सब कंप्लीट कर ली थी। और जब हम लोग स्टेशन पहुँचे, वहाँ पे हम लोगों ने वहाँ पर जब रवाना हुए ट्रेन में, बहुत अच्छा लग रहा था। और जब वहाँ पहुँचे इतना एंजॉय कर रहे थे। रमला, सहावा, जिया, साहिल और जुहान, असर, अमार, सारे कज़न्स जितने भी थे, मामू मामी, सारे रिश्ते में जितने भी लोग गए थे, सब बहुत अच्छा लगा था, एंजॉय किया। फिर हम लोगों ने वहाँ पर पीसी भुरबन में, वहाँ पर हमने
पर्ल कॉन्टिनेंटल में, वहाँ पे बुकिंग करवाई। वहाँ पे रूम ज़्यादा थे क्योंकि हम लोग की फैमिली भी ज़्यादा थी। वहाँ पर हम लोगों ने स्टे किया, बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत इन्जॉय कर रहे थे। जब जब मैंने कहा रोहेला कैसा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खूबसूरत मरी के मनाजिर। हमें इस्लामाबाद भी जाना था, हमने वहाँ पर बहुत सारी जगहों पे स्टे करना था, घूमना था और बहुत अच्छा लग रहा था। हमें वहाँ पे बहुत ज़्यादा इन्जॉय करने थे, सारे कज़न्स बहुत खुश हो रहे थे। और फिर जब हम वहाँ पर गलियात अयूबिया नेशनल पार्क गए, 1-2 किलोमीटर से घने जंगल से वहाँ से गुजरना पड़ता था। फिर हमने वहाँ पर शंग्रीला पार्क देखा, बहुत अच्छा लग रहा है। सारे कज़न्स कहते हैं रोहेला देखो तो, पिक्चर्स बनाओ, कितना मज़ा आ रहा है, कितना इन्जॉय कर रहे हैं, वाकई में बहुत अच्छा लग रहा है। और उसके बाद जब हम सब मिलकर बहुत खुश हो रहे थे, पटरियाटा गए, बहुत इन्जॉय किया, बहुत अच्छा लग रहा है। देखो तो साहिल, जोहान कितना ज़बरदस्त है, बहुत अच्छा लग रहा है। पिक्चर्स बना रहे थे सब, मामू पप्पो सब बहुत खुश थे, खाला वगैरह सब ने बहुत इन्जॉय किया। वहाँ पर हम लोगों को बहुत अच्छा लग रहा था, हमारी पिक्चर्स बहुत अच्छी आई थी, सारी कज़न्स। जिया देखो तो कितने अच्छे मनाजिर हैं। और वाकई में हर चीज़ वहाँ पे हमें इतनी अच्छी लग रही थी, इतना इन्जॉय किया हमने। हमने वहाँ पर शंग्रीला पार्क देखा। यार शंग्रीला पार्क तो बहुत अच्छा है। रमला, तुमने देखा वहाँ पर कितना अच्छा लग रहा था, वहाँ का पार्क, वहाँ के दरख्त बर्फ़ से किस तरह ढक चुके थे, इतना ब्यूटीफुल मंजर था। वाकई में यार बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत मज़ा आया। हाँ, बहुत एंजॉय किया, स्नो बहुत ज़्यादा थी, बहुत अच्छा लग रहा था, सारे कज़न्स बहुत खुश हो रहे थे। सब लोग कहते हैं वाकई में बहुत अच्छा लग रहा है। बट रियाटा बहुत पसंद आया। जिया कितना खूबसूरत था ना। हाँ हाँ, मुझे भी बहुत अच्छा लगा था। और जब रमला ने कहा नथिया गली कितनी ज़बरदस्त, जब हम लोग वहाँ पर गए बहुत अच्छा लग रहा था। वहाँ पर जब देखा नथिया गली पहाड़ी और ऊंचाई पर होने की वजह से होटल्स थे, वहाँ पर गेस्ट हाउस, शॉप्स थीं जो भूरबन वहाँ पर मरी नेशनल पार्क पर आने वालों के लिए अपार्टमेंट वहाँ पर थे। और हम लोगों ने वहाँ पर इतना एंजॉय कर लिया था क्योंकि हम वहाँ पर पर्ल कॉन्टिनेंटल में स्टे कर रहे थे, वहाँ पर थे, बहुत अच्छा लग रहा था। वहाँ पर इतना एंजॉय किया, सारे कज़न्स कहते। जब पप्पो कहने लगी कितना अच्छा लग रहा है ना भाभी, वाकई में बहुत खूबसूरत, वहाँ की पहाड़ी इतनी खूबसूरत थी, वहाँ के मनाजिर बहुत अच्छे थे। जब नथिया गली पहाड़ी जो ऊंचाई की सतह पर बहुत अच्छा लग रहा था। जब नथिया गली पहाड़ी ऊंचाई पर होने की वजह से वहाँ के होटल्स, गेस्ट हाउस, शॉप्स भूरबंद और मरी नेशनल पार्क पर आने वालों के लिए अपार्टमेंट बड़े ज़बरदस्त थे, बहुत अच्छे लगते। चेयर लिफ्ट जो घोड़ा गली से सतह समंदर से शुमाली पाकिस्तान में गलियात में सयाह जितने भी आते वो पहाड़ी इलाकों में से मरीज के होटल्स में ज़रूर जाते। चेयर लिफ्ट घोड़ा गली से होते हुए पिंडी पॉइंट से ऊंचे मनाजिर देख सकते थे और हमने भी उसी तरह हर चीज़ को फॉलो किया। चेयर लिफ्ट बहुत अच्छी थी जब हम घोड़ा गली से पिंडी पॉइंट पर जाते, वहाँ पर चेयर लिफ्ट, और हमने वहाँ पर इतना एंजॉय किया, इतना ज़बरदस्त लग रहा था, बहुत अच्छा लग रहा। और फिर वहाँ पर हमने बर्फ़ पर इतना एंजॉय किया, जब एक दूसरे पर हम लोग बर्फ़ फेंक रहे थे, इतने ज़्यादा हाथ पैर ठंडे हो गए थे। और जब वहाँ पर बर्फ़ पर बहुत मज़ा आ रहा था, जब हम लोगों ने वहाँ रेस्टोरेंट में खाना खाया, चेयर लिफ्ट पर बैठे। बहुत डर लग रहा है मुझे, रमला मुझे बहुत चक्कर आते हैं, कुछ नहीं होगा, मैं बैठी हूँ तुम्हारे साथ यार, एंजॉय करो। और फिर जब रमला ने कहा देखो तो साहिल भाई कितने सेट लग रहे हैं, आज भी तुम्हें मिस करते हैं। हाँ ये तो है। और बाकी कज़न जो मुस्तकिल बर्फ़ से इतना एंजॉय कर रहे थे, कहीं चप्पा चप्पा चरखा चले गा रहे थे तो कहीं कोई कुछ गा रहा था, सब बहुत एंजॉय कर रहे थे कि अचानक से मुझे ऐसा लगा एक हाथ नज़र आया, एक काले कलर का साया नज़र आया। मैं खौफज़दा हुई और उसने कहा बहुत खूबसूरत हो। जो पलट के मैंने देखा, मैं डरने लगी, मेरे हाथ पैर कांप गए। रमला मुझे कुछ दिख रहा है यहाँ पे, कुछ भी नहीं है। और फिर हम जब तक वहाँ रहे वो साया मुझे फॉलो करता, वो साया मुझे हर जगह नज़र आता। मामा को बताती, कोई मेरा यकीन नहीं कर रहा, कोई कज़न्स यकीन नहीं करते थे। मैं खौफज़दा हो गई। वहाँ पे सब ने एंजॉय किया और फिर हम लोग सब घर की तरफ रवाना हो गए। मामा को बताया, पूरे रास्ते मामा से कहती, मामा साया साथ चल रहा है ट्रेन में, मगर कोई मेरा यकीन नहीं कर रहा था। वो साया घर आ गई, वो मुझे इतना तंग करता, मैं खौफज़दा रहने लगी। घर में कभी खिड़की बजने की आवाज़ आती, कभी दरवाज़ा। मेरी लाइफ डिस्टर्ब हो गई थी, शादी को 2 महीने रह गए थे, मुझे इतना डर लग रहा था। मरी पे मुझे वो साया जगह जगह नज़र आ रहा था। मैं अपनी सारी कज़न से कहती कि मुझे एक साया नज़र आ रहा है, बहुत खौफनाक। और पूरे रास्ते जब हम आए, घर आ गए, मगर मुझे वो साया नज़र आता रहा।
मैं इतनी डिस्टर्ब रहने लगी थी, मामा यकीन नहीं करती थी। और फिर हम लोग अपने घर आ गए। कुछ दिन तक तो मुझे वो साया नज़र नहीं आया, सब अपनी लाइफ में बिज़ी हो गए थे और शादी की तैयारियां हो रही थी। और अब तो इतने दिन कम रह गए थे, बिल्कुल शादी अनकरीब रह 10 दिन बाकी थे। वो साया मुझे बहुत तंग कर रहा था, मुझे कुछ समझ नहीं आता। मैं मामा को बताती, मामा मैं सच कह रही हूँ, मुझे नज़र आता है। एक दिन तो खिड़की बजा रहा था, खोलो। मैं डर गई क्योंकि सब लोग सो रहे थे। सुबह का इंतज़ार किया, बाबा को बताया, बाबा मैं सच कह रही हूँ, आप कुछ भी करें, मेरी लाइफ डिस्टर्ब हो गई है। अच्छा मैं देखता हूँ तुम्हें क्या साया नज़र आता है? बाबा मुझे पूरा एक साया नज़र आता है, खिड़की बजाता है, दरवाज़ा बजाता है। एक दिन मैं स्टडी कर रही थी, अक्सर रात को मैं बुक्स पढ़ती थी, जब मेरे रूम में वो आके बैठ गया, बाकायदा साया नज़र आया। कहने लगा, मरी से तुम्हें पसंद किया, तुम्हारे पीछे कराची आ गया, बहुत खूबसूरत हो तुम। उसकी आवाज़ ऐसी थी कि मैं बेहोश हो गई। मुझे जब होश आया तो मेरे पसीने हो रहे थे, पूरा जिस्म पसीने से शराबोर था। जब मामा ने आके उठाया, क्या हो गया बेटा? मामा वो साया, वो ऐसा लग रहा था मुझे कुछ हो जाएगा। मामा ने बाबा को बताया, भैया को, भाभी को, सब ने कहा कि ऐसा करो, सक्खर में ताया हैं, उन्हें बुलाओ। जो शादी में आने वाले थे उनको पहले से बुलाओ, वो 10 दिन बाद आने वाले थे। जब उन्हें बुलाया, उन्होंने देखा, उन्होंने पढ़ाई की, वो इतना इल्म नहीं रखते थे, लेकिन उन्होंने कुछ ऐसी बंदिश कर दी, कहा अब दोबारा नज़र नहीं आएगा, शादी की तैयारी करें आप लोग। वो पढ़ते रहे और फिर पूछा कि अर्ज़ा अब कुछ नज़र आ रहा है? नहीं ताया जान, अब कुछ नज़र नहीं आ रहा। और वो मुतमईन हो गए। उन्होंने बंदिश कर दी, पानी पिलाया दम का, और कहा ऐसे ही पानी पिलाते रहे। मैं पानी पीती रही और शादी की तैयारी इतनी करीब आ चुकी थी, मगर वो मुझे बहुत दिन तक वो साया नज़र आया। वो मुझे बहुत डराता, मुझे तंग करता। उसके बाद ताया ने ऐसी पढ़ाई की कि शादी का दिन करीब आ गया, बिल्कुल तैयारियां हो चुकी थी। पूरे घर पे उन्होंने पानी दम किया, छिड़काव किया, बंदिश की। वो इतना इल्म नहीं रखते थे। और उन्होंने कहा, अरे ऐसे ही कोई साया था, वो तुम्हारे पीछे लग गया था, मैंने इसको बांध दिया, अब नज़र नहीं आएगा। मगर वो बहुत ज़्यादा इल्म नहीं रखते थे। और बिला आखिर शादी की तैयारियां हुई, वो चीज़ फिर नज़र नहीं आई, और फिर शादी का दिन आ गया। फिर शादी का दिन आ गया, सब लोग बहुत ज़्यादा खुश थे, सब खुशियाँ मना रहे थे। जब निकाह हो रहा था, अचानक से मुझे उस वक्त वही साया नज़र आया। मैं डरने लगी। भाभी जो देख रही थी, मुझे इतने पसीने आ रहे थे, आई यू ओके अर्ज़ा? आई एम फाइन। लेकिन मैं उन्हें क्या बताती, बस थोड़ा पसीने ड्रेस की वजह से। हाँ होता है, सेवरात और ड्रेस भारी है। भाभी ने मुझे बहुत प्यार किया, दुआएं दी। और इस तरह मुझे ये समझ नहीं आ रहा था कि ताया ने आखिर ऐसा क्या किया। मैं समझ गई, ताया इतना इल्म नहीं रखते थे और हम लोग इस चीज़ों को यकीन भी नहीं करते थे। बाबा तो मान ही नहीं रहे थे। दम कराने के लिए मामा ने पीछे रख के ताया को बुलाया, और इस तरह मुझे वो साया मुसलसल नज़र आ रहा था। रुखसती हो गई, शादी होके चली गई, वो साया मुझे हर जगह नज़र आता। मैं खड़ी होती तो नज़र आता, मैं चलती, मैं फिरती, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। शादी हो गई, दावतें हुई, हम लोग जाते। शाजिम बहुत खुश थे। और जब शाजिम ने कहा, बहुत अच्छे कपड़े लग रहे हैं, ख़ास तौर पे ये ग्रीन ड्रेस। और ग्रीन ड्रेस मामा ने ख़ास तौर पे आपके लिए बनवाया था, देखें तो कुर्ता शलवार आप पे भी बहुत अच्छा लग रहा है। जब भी कपड़े पहनते वो बहुत तारीफ़ करते। आंटी और सभी बहुत खुश थे। उनके बड़े भाई बहुत इज़्ज़त देते, मुझे बिल्कुल अपनी छोटी बहन की तरह समझते। मगर ज़िंदगी में समझ नहीं आ रहा था कि वो साया, मैं जहाँ जाती तैयार होकर खड़ी होती तो हाथ लेके ऐसे खड़ा हो जाता और कहता, बहुत प्यारी लग रही हो। तो मैं उसे देखती, क्या बताती। और इस तरह हर जहाँ भी जाते, जिस जगह भी जाते, शाजिम बहुत तारीफ़ें करते। मुझे यकीन नहीं आता, अर्ज़ा मेरी ज़िंदगी में तुम आज हो, मैं बहुत खुश हूँ। थैंक यू। वाकई अर्ज़ा, जो चाहा रब ने मुझे दिया, हमेशा तुम्हारी इज़्ज़त करता था, करता रहूँगा। अब तुम मेरी बीवी हो। और वाकई शाजिम, आपने भी बहुत मोहब्बत की, हम लोग बहुत अच्छे से ज़िंदगी गुजार रहे थे, ज़िंदगी में इतनी खुशियाँ थी। शाजिम बहुत खुश थे। अचानक मैं बहुत डिस्टर्ब रहने लगी, मुझे समझ नहीं आता था। ज़िंदगी इतनी अच्छी थी, इतनी खुशियाँ थी, सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था, शाजिम खुश थे, सब कुछ अच्छा था। मगर अचानक वो साया, जिससे मेरी लाइफ डिस्टर्ब हो गई। और शादी को 2 माह गुजरे कि वो साया हर जगह नज़र आता था। लॉन में खड़े होते तो शाजिम और हम अच्छे मूड में उस दिन बातें कर रहे थे। उन्होंने कहा, मैं तुम्हें तुम्हारी मम्मी से मिलाने ले जाऊंगा। मैं अभी बात ही कर रही थी, शाजिम देखें वही साया। कौन सा साया? जो मैंने आपको उस दिन बताया था, जो खिड़की बजाता है, दरवाजे पे खड़ा होता है, मैं मुंह पे हाथ रख लेती थी। शाजिम को कुछ समझ ना आता था, दिन ब दिन मेरी हालत गिरती जा रही थी। शाजिम, ये आपके ऊपर साया आ रहा है। मैं बहकी बहकी बातें करने लगी, पूरा घर डिस्टर्ब हो गया था। रात और दिन वो मुझे नज़र आता, कभी अपना हाथ साया नुमा लाता और कहता, हाथ बढ़ाओ अर्ज़ा, तो मैं बेहोश हो जाती।
دماغی حالت اتنی ڈسٹرب تھی، گھر والوں کو بلایا، بابا اور ماما سب سمجھ چکے تھے یہ وہی سایہ ہے۔ تایا نے اس کی بندش نہیں کی تھی، کچھ سمجھ نہیں آتا تھا۔ عرضہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کوئی نہیں ہے، میں سچ کہہ رہی ہوں، سایہ ہے۔ میں رات کو نہ سوتی، میں دن کو نہ سوتی، آنٹی جو مجھے پہلے ہی پسند نہیں کرتی انہوں نے کہا اس مسئلے کا حل نکالو شاذم، یہ لڑکی واقعی بالکل ایب نارمل لگتی ہے مجھے۔ اور آنٹی بہت پریشان رہنے لگی تھیں، لائف اتنی ڈسٹرب ہو گئی تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا، دن رات مجھے وہی سایہ نظر آتا۔ ماما بابا سب سمجھ چکے تھے اور اتنا زیادہ میں روتی۔ شاذم بہت محبت کرتے تھے، بہت خیال کرتے تھے، لان میں کھڑے ہوتے تو سایہ نظر آتا، کھڑکی بجاتا، بالکل ایب نارمل حالت ہو گئی تھی اور وہ لوگ ان چیزوں کو نہیں مانتے تھے۔ آنٹی نے صاف کہہ دیا اب یہ لڑکی یہاں نہیں رہے گی شاذم۔ ماما کیسی بات کر رہی ہیں آپ، وہ میری بیوی ہے، مگر میں اسے نہیں رکھ سکتی، اسے اس کے گھر بھیجو، اس کی والدہ کو بلا۔ اور انہوں نے جب میری ماما کو بلایا، انہوں نے ہر طرح سے بات کی، ہر طرح سے بھابھی آئیں، سب سمجھایا، آپ لوگ اس کا علاج کروائیں، نہیں آپ اسے لے جائیں، نہ جانے اس کے اوپر کون ہے کیا ہے، آپ لوگوں نے ہمیں بتایا نہیں اور شادی کر دی۔ اور اس طرح ماما ڈسٹرب لگ رہی تھی، ہر طرح سے کوشش کی، لیکن شاذم آپ تو مجھے سمجھے، میں آپ کی بیوی ہوں۔ ماما اچھی طرح جانتی ہوں عرضہ، ماما کا حکم چلتا ہے اس گھر میں، تم چلے جاؤ، جب تم ٹھیک ہو جاؤ گی تو میں تمہیں لینے آ جاؤں گا۔ یہ تھی آپ کی محبت؟ میں ٹھیک ہو جاؤں گی، آپ مجھے اس طرح چھوڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں گھر چلی جاؤں۔ شاذم میں اب کبھی لوٹ کے آپ کی زندگی میں نہیں آؤں گی، ارے تم ٹھیک ہو جاؤ گی، میرا وعدہ، میں تمہیں لینے ضرور آؤں گا۔ اور آنٹی انہوں نے صاف کہہ دیا آپ اسے لے جائیں، آپ کی بیٹی بالکل بہکی بہکی باتیں کرتی ہے اور ہر وقت کہتی ہے مجھے سایہ نظر آتا ہے۔ امی نے ہر طرح سے سمجھا کے وہ چلی گئیں، لیکن جب معاملات حل نہیں ہے، وہ سایہ مجھے اتنا ڈسٹرب کرتا، ایک آواز آتی میں تمہیں مار دوں گا اور تمہیں مری اپنے ساتھ لے جاؤں گا، تم مر جاؤ گی۔ اس بات سے میں اتنی خوفزدہ ہوئی، چیخ و پکار مچاتی، جب چیختی تو آنٹی نے میری ماما کو دوبارہ بلایا، جب بابا آئے انہوں نے کہا آپ اپنی بیٹی کو لے جائیں۔ ارے آپ کی ذمہ داری ہے، وہ بہو ہے آپ کی، شاذم کی بیوی ہے، شاذم تم اس کا علاج کراؤ بیٹا، ہم بھی علاج کریں۔ آنٹی میں بہت مجبور ہوں، جب یہ ٹھیک ہو جائے گی تو میں اسے لے جاؤں گا۔ شاذم یہ تم کہہ رہے ہو نا؟ اور اس طرح شاذم نے میرا دل توڑ دیا، جو اتنی محبت کرتے تھے وہ۔ ماما سے میں بہت مجبور ہوں، ماما کا حکم چلتا ہے، عرضہ تم تو جانتی ہو ہر بات میں تمہیں لے جاؤں گا، جب تم ٹھیک ہو جاؤ گی تمہارا علاج ہو جائے گا۔ ماما تو تمہیں اب نارمل قرار دے چکی ہیں، میں کیسے تمہیں اس گھر میں رکھوں؟ بہت افسوس میں تھے وہ، لیکن میں نے ایک نہ سنی اور ان سے یہ کہتے ہوئے چلی گئی میں اس گھر میں اب دوبارہ لوٹ کے نہیں آؤں گی شاذم، یاد رکھنا۔ شاذم نے کہا تم ٹھیک ہو جاؤ گی میں تمہیں لینے آؤں گا، مگر میں شاذم کی ذمہ داری تھی، انہوں نے میرا خیال نہ کیا۔ اور اس طرح میں گھر آ گئی، سب لوگ خیال کرتے، سب لوگ، پھپھو، ماموں، مامی، سب لوگ، اور ساحل رات دن خیال رکھتے۔ اور میری ایک کزن جب شاذم سے بات کرنے گئی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اس نے اتنا سمجھایا، اس نے آگے بتایا کہ شاذم اپنی ممی سے مجبور ہے، اور ڈسٹرب ہے، وہ تمہیں بہت یاد کرتا ہے، مگر وہ مجبور، آنٹی نے صاف کہہ دیا تھا کہ اب اس گھر میں عرضہ نہیں آئے گی، وہ لڑکی پاگل ہے، ایب نارمل ہے، اس طرح کہا کہ میرا دل ٹوٹ گیا۔ اور پھر ساحل نے دن رات محنت کی، اس نے جگہ جگہ پتہ نکالا اور کہا پھپھو، پھپھا میں نے ایک پتہ نکالا ہے، بھیا سے بات کی، اور اب چلیں اسے آسانے لے کے چلتے ہیں، ایک پیر ہیں، میں نے ان کا پتہ نکالا ہے، پیر شاہ ہیں وہ، اور وہ اس کا علاج بھی ہے ان کے پاس، انہوں نے کہا ہے عرضہ کو لے کر آؤ، عرضہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ دن رات وہ محنت کرتے، مجھے وہاں لے جاتے، وہ کوشش کر رہے تھے کہ اس سائے کو حاضر کریں گے۔ 3-4 دفعہ کے بعد جب ہم دوبارہ گئے اس آستانے، جب ہم لوگ دوبارہ گئے اور پھر جب ہم لوگ آستانے گئے، وہاں پر بابا نے جب اس کو حاضر کیا اور مجھے پانی پلایا، دم کا پانی، 1 ہفتے سے پڑھائی کر رہے تھے، اس کی طاقت بہت زیادہ تھی۔ جب انہوں نے بتایا کہ آپ کے تایا نہیں سمجھ سکے، کیونکہ آپ کے تایا کو اس نے دھوکہ دے دیا تھا، کیونکہ وہ آپ کے نکاح میں بن چکا ہے اور اب طاقت رکھتا ہے، انہوں نے حاضر کیا، مجھے پانی پلایا، بیٹا 40 دن تک یہ پانی پینا، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس طرح میں نے پانی پیا، انہوں نے اس وقت تو پانی پلا دیا، 40 دن کا پانی دیا، حاضر کیا، کیا نام ہے تمہارا؟ بابا بھی تھے سائڈ پر، سب لوگ، اور اچانک سے اس نے اپنا ہاتھ میری طرف بڑھایا، اور ہاتھ بڑھا کر کہنے لگا عرضہ، کہ بابا نے اسی وقت پڑھائی شروع کر دی اور کہا کیا نام ہے تمہارا؟ داور، کہاں کے رہنے والے ہو؟ مری، کیسے مرے تھے تم؟ مارا نہیں تھا، مارا گیا تھا، میرے دوست نے مجھے پہاڑی سے دھکا دیا تھا۔ کیسے اور کیوں؟ کیونکہ ہنیا اور میں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے، اور ایک ہی ساتھ ہم سب یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، ساتھ میرا دوست تھا، وہ بھی ہنیا کو لائک کرتا تھا، مگر جب اس نے دیکھا کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے ہیں تو اس نے بات مذاق میں اڑا دی، ارے نہیں یار، میں نے تو پہلے پرپوز کیا تھا ہنیا کو،
اب تم اور ہنیا ایک دوسرے کو لائک کرتے ہو، میں تو بیچ میں سے ہٹ گیا اور یہ بات آئی گئی ہو گئی۔ مذاق مذاق میں سمجھا واقعی مذاق تھا، وہ بہت سیریس تھا۔ جب ہم آؤٹنگ پر 4-5 دوست گئے، کچھ دوست ہمارے آگے نکل گئے اور جب ہم ماؤنٹین پہ کھڑے ہو کے خوب انجوائے کر رہے تھے، شام ہو چکی تھی۔ جب ساتھ نے کہا ہنیا کا نام پکارو، پوری پہاڑی پہ گونجے گا۔ میں جب ہنیا ہنیا کر رہا تھا، وہ بھی اپنے دوستوں کا نام لے رہا تھا کہ اچانک اس نے مجھے دھکا دیا اور میں مر گیا۔ پہاڑی سے نیچے گرا، پتہ ہی نہ چلا لاش کا۔ ڈھونڈتے رہ گئے گھر والے۔ 10 سال کا عرصہ بیت گیا اور جب مجھے ارزا نظر آئی تو بالکل ارزا ہنیا کی طرح لگی، کیونکہ ہنیا سے اس کی صورت ملتی ہے، اور میں اس کے پیچھے کراچی آ گیا، اس کو پسند کرنے لگا۔ مگر اب تمہیں جانا ہوگا، تم اس کے نکاح میں بن چکے ہو۔ اور انہوں نے پڑھائی کرنا شروع کی۔ وہ بہت طاقت رکھتا تھا، وہ مستقل پڑھتے رہے اور انہوں نے بالآخر کوئی ایسا پنجرا تھا ان کے پاس، غائبانہ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس پنجرے میں انہوں نے اس کو قید کیا۔ وہ ان سے بہت زیادہ فائٹ کر رہا تھا، لیکن بابا نے اسے قید کر لیا اور کہا کہ تمہیں بعد میں تمہاری روح کو مقام تک اوپر پہنچانا ہے، ورنہ تم دوسروں کے لیے بھی نقصان ہو۔ اور اس طرح اس نے کہا ہنیا، جو آج بھی مجھے پسند کرتی ہے، اس نے شادی نہ کی، اور ہنیا نے تو شادی نہ کی۔ 10 سال کا عرصہ بیت گیا، مگر مجھے ارزا میں ہنیا نظر آئی، کیونکہ میں مر چکا تھا۔ ہنیا کے پاس جاتا تو مجھے محسوس نہیں کر سکی، اور یہ مجھے اس لیے محسوس کرتی ہے کہ اس کے پاس روحانیت ہے۔ اس نے مجھے محسوس کیا، اور اس طرح انہوں نے میرا پورا علاج کیا، اور پھر پیشہ نے میرا علاج کیا۔ انہوں نے 40 دن کا پانی بھی دیا اور کہا کہ یہ پانی پلاتے رہیں اور بچی کے گلے سے کبھی یہ نقش وغیرہ نہ اتاریں۔ اور پھر بابا بھیا سب نے بہت شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے یہ بتایا کہ آپ کے تایا، انہوں نے اس سائے کو ہلکا سمجھا تھا، دراصل وہ بہت بھاری تھا۔ ان کے سامنے وہ اس طرح بتا رہا تھا کہ جیسے میں کوئی ہلکی سی چیز ہوں، اور انہوں نے بندش کر دی۔ بعد میں وہ نکاح میں بندہ کس طرح آیا نکاح پر اسٹیج پر، اور اس طرح انہوں نے وہ نکاح ختم کیا، پڑھائی کی اور اسے کس طرح ایک پنجرے میں قید کیا۔ کہا کہ یہ بدرو بن چکا تھا، دوسروں کو نقصان پہنچائے گا۔ ہماری کوشش ہے کہ یہ کسی بھی طرح آسمان کے اوپر پہنچ جائے، لیکن اب مشکل ہے کیونکہ اب وہ بدرو بن چکا تھا، بھٹک رہا تھا، اور اس طرح انہوں نے اسے قید کر لیا اور پانی پیتی رہی، اور میں بالکل ٹھیک ہو گئی۔ پھر میں نے ساحل کا بہت زیادہ شکریہ ادا کیا۔ تھینک یو سو مچ ساحل، تھینک یو سو مچ، تھینکس فار لاٹ۔ جس طرح آپ نے ایفرٹ کی، خیال رکھا میرا، بھاگ دوڑ کی، پھر شاہ کا پتہ نکالا۔ ارے یہ میرا فرض تھا۔ آپ تو ہنستی بھی اچھی لگتی ہیں، آپ جب ہنستی ہیں تو بہت پیاری لگتی تھی، اور جب میں نے آپ کو اس طرح دیکھا، اس حالت میں، تو مجھ سے دیکھا نہیں جاتا تھا، مجھے بہت دکھ ہوتا تھا۔ میں نے ایفرٹ کی، تمام جگہ بھاگ دوڑ کی، ماما ڈیڈ سب نے، اور پھر پیر شاہ کا پتہ نکالا، اور آپ اچھی ہو گئیں، آپ ٹھیک ہو گئیں، اور ہمیں کیا چاہیے۔ اور اس طرح میں نے ان کا بہت شکریہ ادا کیا۔ جب بھابھی بھیا ماما سب کہتے شازل تمہیں لینے آئے گا، اب تم ٹھیک ہو گئی، گھر جاؤ، تب میں نے بھابھی سے کہا، بھابھی بھیا سے بولو ڈیورس پیپر بھیج دیں۔ واٹ؟ ڈیورس پیپر؟ جی بھابھی، میں شازل کی رسپانسبلٹی تھی، میں ساحل کی نہیں تھی۔ ساحل نے مجھے زندگی کی طرف دوبارہ لائے، ٹھیک کروایا۔ ہاں یہ تو ہے، تم صحیح کہہ رہی ہو۔ پھر ماما سب کو میں نے کہا، اگر زبردستی کی تو خود کو مار لوں گی، کیونکہ شازل نے آنٹی کی باتوں میں آ کے مجھے گھر سے نکالا، اور کیا کہا تھا کہ جب یہ ٹھیک ہو جائیں گی تو میں نے آ کے لے جاؤں گا۔ ان کا فرض تھا، وہ بھاگ دوڑ کرتے، انہوں نے بھی مجھے شاید سمجھ لیا تھا کہ میں ایب نارمل ہوں۔ ہاں بیٹا تم صحیح کہہ رہی ہو، شازل کا فرض تھا۔ اور بالآخر بھیا تک یہ بات گئی، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ڈیورس پیپر پہنچا دیں گے، زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر ماموں اور مامی آئے، جنہوں نے بہت ریکویسٹ کی اور کہا کہ ڈیورس کے بعد 5-6 مہینے بعد ہم اپنے ساحل کے لیے ہاتھ مانگتے ہیں رشتے کا، ہمیں ارزا چاہیے، ارزا کو بہو بنانا چاہتے ہیں، آپ لوگ کوئی اعتراض تو نہیں ہے۔ پھر جب بھیا بھابھی سب نے بات کی، ماما نے مجھ سے پوچھا تو میں نے بھی یہی کہا کہ آپ لوگوں کی جو خوشی بڑوں کی، ساحل نے مجھے زندگی دی، میرا علاج کروایا، اگر میں انہیں خوشی دے دوں گی تو سمجھوں گی میں نے دنیا میں نیکی کی، اور بالآخر یہ بات طے ہو گئی۔ اور پھر جب ڈیورس پیپر بھیا بھیجنے والے تھے، اس سے پہلے شازل نے کہا میں ارزا سے بات کروں گا، ملنا چاہتا ہوں، بہت ریکویسٹ کی، اور جب وہ آئے انہوں نے بہت ایکسکیوز کیا، سوری بولا، آئی ایم سو سوری، پلیز مجھے معاف کر دو۔ معاف کر دوں؟ ارے آپ نے تو مجھے حاصل کر لیا تھا، حاصل کر لیا تھا نا آپ نے، پھر چھوڑ دیا۔ اور وہ جو ہے نا ساحل، میں اس کی لا حاصل تھی، اور آج وہ مجھے حاصل کرنے چلے، کیونکہ ان کے گھر والوں کی خواہش تھی، وہ مجھے بھول چکے تھے، صبر کر لیا تھا۔ آپ کو تو پتہ ہے، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ میرے کزن مجھے لائک کرتے ہیں، لیکن آپ نے کیا کیا شازل؟ وہ سوری بولتے چلے گئے، لیکن نہیں، اب ڈیورس پیپر بھیا بھیج دیں گے، آپ جا سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے مجھے اپنے ہاتھوں سے کھویا، قدر نہیں کی۔ اگر آپ میرا علاج کراتے، بھاگ دوڑ کرتے، میں آپ کی بیوی تھی، تو آج میں آپ کی زندگی میں ہوتی۔ بالآخر وہ
بہت ایکسکیوز کرتے رہے اور وہ چلے گئے۔ جب میری کازن نے بتایا کہ وہ بھی ڈسٹرب ہیں، آنٹی ان کی دوسری شادی کرانا چاہتی ہیں، وہ تمہیں یاد کرتے ہیں، بالآخر میں اس چیپٹر کو کلوز کر چکی تھی۔ ڈیورس کو 5-6 مہینے گزر گئے۔ جب مامی نے رشتہ مانگا، رشتہ طے ہوا، اس کے 2 ماہ بعد شادی ہوئی، اور جب شادی ہوئی سب لوگ بہت خوش تھے، اور اتنا خوش تھیں، ماما، مامی، پھپھی، سب لوگ اتنا خوش تھے، اور شازل بہت افسردہ رہتے تھے۔ جب میری کازن سے ملاقات ہوتی تھی، ان کا آنا جانا تھا، پھر اس نے بھی جانا کم کر دیا، اس کی شازل سے دوستی، اس کے ہسبینڈ کی دوستی تھی، اور پھر اتنا خوش تھے وہ۔ ساحل جب کہتے اب آپ کو وہ سایہ تو نظر نہیں آتا، نہیں، آپ سے بڑا سایہ کون ہوگا جو میرے سر پہ ہمیشہ سلامت رکھے، بہت پیاری لگ رہی ہیں آپ، پرپل کلر میں، پنک کلر جب میں نے پہنا وہ بھی بہت اچھے لگتے، سب ہماری نظر اتارتے، اتنا خوش ہوتے ساحل کہ میں نے آپ کو حاصل کر لیا، آپ تو میرا خواب تھی اور سچ بن گئی، اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کو میری زندگی میں شامل کر دیا، آپ کی دعائیں تھیں تو رنگ لے آئیں، آپ نے میرا علاج کروایا، تھینک یو سو مچ۔ اور اس طرح میں انہیں بہت تھینک یو بولتی، اس طرح ہماری زندگی میں خوشیاں آ گئیں اور ہم بہت خوش تھے۔ امید کرتی ہوں آج کی کہانی آپ سب کو پسند آئی، تو اسے لائک کیجیے، اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے، کیونکہ کب کہاں کون سی چیز آ جائے، آؤٹنگ پہ جا رہے ہیں، مری جا رہے ہیں لوگ، دور دور جاتے ہیں، پہاڑیاں ہوتی ہیں، کب کسی لڑکی پر کوئی بھی چیز آئے پتہ نہیں چلتا۔ ملتے ہیں پھر اگلی شارٹ اسٹوری کے ساتھ، اللہ حافظ۔